मैंने कहा कि मैं सुपर मार्केट के अंदर जाता हूँ, कहीं ऐसा ना हो कि बच्चे मेरे भूखे मर जाएं, मैं उनके लिए थोड़ी सी कोई चीज़ चुरा के ले आता हूँ। हजरात, जिस वक़्त उसने ये सुना उसकी आंखों में आंसू आ गए। कहाँ अभी थोड़ी देर पहले वो एक चोर था, एक मुजरम था। इसका सिला जो है वो ये है कि तुम्हारी प्रमोशन की जाती है। ये जो वाक़या है वो किसी अखबार के रिपोर्टर की इल्म में आ गया, उसने अखबार के अंदर बमै तस्वीर इस वाक़े को शाया किया। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन इकराम, आज का जो वाक़या है ये इंसानियत, उसके साथ हमदर्दी, उसके साथ प्यार, रहम, इसके हवाले से है। मलेशिया के अंदर बहुत सारी सुपर मार्केट्स हैं। उनमें एक सुपर मार्केट जिसकी बहुत सारी शाखें, बहुत सारी ब्रांचेस मुख्तलिफ़ शहरों के अंदर, और ये असल में एक इंटरनेशनल कंपनी थी जिसका हेड ऑफिस बरतानिया में, इंग्लैंड में था। लो जी, हुआ यूँ अजीज़ों कि एक ब्रांच मैनेजर अपनी ब्रांच के कंट्रोल ऑफिस में बैठा हुआ है और सामने उसके कैमरे लगे हुए हैं। कंप्यूटर के ऊपर वो देख रहा है कि कैसे हरकत हो रही है, कैसे गाहक आ रहे हैं, कैसे जा रहे हैं, मुअज़्ज़िफ़ीन की चेकिंग हो रही है। चेक करते करते उसने देखा कि एक शख्स, उसने कोई बिस्कुट उठाए, कोई उसने थोड़ा सा फ्रूट उठाया, कुछ उसने जूस के डब्बे उठाए और अंदर छुपा रहा है। ये जो मैनेजर था, ब्रांच मैनेजर, इसको उसकी हरकत मशकूक नजर आई। उसने क्या किया, उसने फ़ौरन कंट्रोल रूम में बैठा हुआ था, उसने सिक्योरिटी से कहा, उसने कहा फ़लाँ जो है ना सीब, उसके अंदर देखो फ़लाँ शख्स जो है ये मशकूक है, इसको पकड़ो। लो जी, पुलिस और जो सिक्योरिटी है वो फ़ौरन चली गई। जाकर उन्होंने देखा, उसकी तलाशी ली, उसमें से एक दो जूस के डब्बे, एक दो थोड़े से फ्रूट, कोई बिस्किट, कोई ऐसी चीज़ें। अच्छा, और जिस वक्त सिक्योरिटी ने उसको पकड़ा ना, तो उसने हाथ जोड़ दिए, रोने लग गया। उसने कहा अल्लाह के लिए मुझे पुलिस के हवाले ना करना, मेरे बच्चे भूखे मर जाएंगे। खैर, उन्होंने उसको पकड़ा, वो कंट्रोल रूम में लेके आ गए। अब ये जो मैनेजर था, ब्रांच मैनेजर, उसने उसकी शक्ल की तरफ देखा। उम्र तकरीबन 40-45 साल है जी। शक्ल से, सूरत से कोई चोर, कोई ऐसा नहीं लगता, कोई लुटेरा नहीं लगता है। तो उसने उससे पूछा, मैंने कंप्यूटर के अंदर मैंने हर चीज़ देख ली है, ये तुम क्यों ये चोरी कर रहे थे? उसने कहा पहली बात तो यह है कि तेरी मेहरबानी, मुझको पुलिस के हवाले न करना। उसने कहा पुलिस के हवाले नहीं करते, लेकिन तुम बताओ ये क्यों चोरी कर रहे थे, क्या वजह क्या है? उसने कहा मैं मजबूर था। उसने कहा क्या मजबूरी थी तुम्हारी? कहने लगा बात में ये है कि आज से कुछ पहले मैं एक जॉब में था, अच्छी मुलाजमत थी, लेकिन हुआ यूँ बदकिस्मती से कि मेरी बीवी बीमार हो गई, मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं। लो जी, बीवी बीमार हुई तो हम उसको हॉस्पिटल ले गए, उसका इलाज शुरू हुआ। जब इलाज शुरू हुआ तो ज़ाहिर बच्चों की निगहदाश्त के लिए मुझे घर पे रहना था, मैंने अपने दफ्तर से छुट्टी ले ली। अब वो दफ्तर में छुट्टी जो है वो लंबी होती चलेगी, हत्ता कि उन्होंने मुझको निकाल दिया। अब मेरी पोजीशन ये थी कि कभी मैं हॉस्पिटल में होता हूँ, कभी मैं अपने बच्चों के पास होता हूँ, और घर में आहिस्ता आहिस्ता हर चीज़ ख़त्म हो गई। हत्ता कि कल सूरत हाल ये थी कि मेरे बच्चे जो थे भूखे थे। तो मैंने सोच सोच के कहा, मैंने कहा कि मैं सुपर मार्केट के अंदर जाता हूँ, कहीं ऐसा ना हो कि बच्चे मेरे भूखे मर जाएं, मैं उनके लिए थोड़ी सी कोई चीज़ चुरा के ले आता हूँ। अजीज़ों, वो जो मैनेजर था, जब से उसकी शक्ल की तरफ देखा, उसका अच्छा, उसने कहा कोई बात नहीं, बैठो। उसने एक सिक्योरिटी वाले को बुलाया, उसने कहा अपने घर का एड्रेस उसको बताओ ज़रा। उसने कहा ऐसा करो कि इसके घर जाओ, जाके हमसायों से पता करो ये जो स्टोरी इसने बताई है कि क्या वाकई इसकी बीवी बीमार है, क्या बाकी इसको जॉब से निकाल दिया गया है, क्या बाकी इसके छोटे छोटे बच्चे हैं। उसने कहा ठीक है। लो जी, वो वहाँ पर चला गया, वो घंटा 1.5-2 घंटे लग गए होंगे। वापस आया, उसने कहा कि बिल्कुल इसके महल्लेदारों ने, इसके हमसायों ने तस्दीक की है कि ये इंतहाई शरीफ व नफ्स आदमी है, इंतहाई आला अखलाक वाला है, आला किरदार वाला है, इसके छोटे छोटे बच्चे हैं, बीवी इसकी हॉस्पिटल के अंदर है, जो इसने बात बताई है वो बिल्कुल दुरुस्त है।
اب اندازہ کیجئے کہ جو مینیجر تھا، ظاہر بات ہے اس کے پاس اتھارٹی تھی، اس نے اس کا سنو بات، ایسا کرو یہ ٹرالی پکڑو اور جاؤ جا کے سپر مارکیٹ کے اندر جتنی جی چاہے چیزیں، جو چیز تمہارے دل میں آئے، کھانے پینے کی چیزیں سب بھر لو، ٹرالی بھر لو، اور ہاں میں تمہیں اس کے ساتھ نوکری کی پیشکش کرتا ہوں، اور میں تمہیں نوکری اس وقت بلاؤں گا، اس وقت تمہاری ڈیوٹی شروع ہوگی، چونکہ وہ سپر مارکیٹ 24 آور کام کرتی تھی، جب تمہارے بچے سوئے ہوئے ہوں اور تم آ کے ڈیوٹی کر سکو۔ حضرات، جس وقت اس نے یہ سنا اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ کہاں ابھی تھوڑی دیر پہلے وہ ایک چور تھا، ایک مجرم تھا، لیکن کہاں کہ اس کو پیشکش کی جا رہی ہے، نوکری کی پیشکش، اور اس کو کہا جائے کہ ٹرالی بھرو اور جتنا مرضی سامان اٹھانا چاہو اٹھا کے لے جاؤ۔ لو جی، اس نے ایسا ہی کیا، وہ تو چلا گیا۔ اب یہ جو مینیجر تھا، اس کی ذمہ داریوں کے اندر ذمہ داری یہ بھی تھا کہ وہ ڈیلی اپنے ہیڈ آفس کو رپورٹ کرتا تھا کہ آج ہمارے ساتھ یہ واقعہ ہوا ہے، ہمارے موظفین، سیل وغیرہ ہر چیز رپورٹ اس نے کرنی ہوتی ڈیلی۔ لو جی، اس نے اپنی رپورٹ کے اندر لکھا کہ آج ایسا ایسا واقعہ ہوا ہے، اور میں نے اس شخص کو نوکری کی پیشکش بھی کی ہے، اور میں نے ایک ٹرالی جو ہے وہ اس کو کہا ہے کہ بھائی سامان کی بھر کے لے جاؤ۔ حضرات، آپ کو یہ تعجب ہوگا کہ ہیڈ آفس کی طرف سے جو اس کو جواب آیا وہ یہ تھا کہ انہوں نے کہا کہ تم نے انسانیت اس کا تحفظ کیا ہے، ان کے اوپر رحم کیا ہے، اور اس کا صلہ جو ہے وہ یہ ہے کہ تمہاری پروموشن کی جاتی ہے، اور یہ جو شخص ہے جس کو تم نے جاب کی پیشکش کی ہے، اس کی بیوی کا علاج ہم کروائیں گے، اس کے بچوں کے جو تعلیم کے اخراجات ہیں وہ ہم ادا کریں گے۔ اور ناظرین کرام، اس کے ساتھ یہ ہوا کہ یہ جو واقعہ ہے وہ کسی اخبار کے رپورٹر کی علم میں آ گیا، اس نے اخبار کے اندر بمع تصاویر اس واقعے کو شائع کیا، اور اس کا جو نتیجہ یہ تھا کہ یہ جو برانچ تھی یہ سوشل میڈیا کی نظر ہو گئی، سوشل میڈیا کے اوپر مشہور ہو گئی، لوگ جو ہے وہ انتظامیہ کو اور اس برانچ مینیجر کو، دونوں کو جو ہے وہ داد دینے لگ گئے، ان کی نیکی جو ہے پھیل جاتی ہے۔ اور پھر یہ ہوتا ہے کہ ملیشیا کے لوگوں نے فیصلہ کیا کہ چونکہ یہ برانچ یا یہ سپر مارکیٹ، اس کے ذمہ داران وہ انتہائی رحم دل ہیں، وہ لوگوں کے ساتھ وفا کرنے والے ہیں، لوگوں کی ضروریات کا خیال رکھنے والے ہیں، تو انہوں نے فیصلہ کیا کہ ہم خریداری جو ہے وہ اسی سپر مارکیٹ سے کریں گے۔ اور ناظرین اکرام، مجھے ایگزیکٹ نہیں پتہ، لیکن یہ بات طے شدہ ہے کہ اس سپر مارکیٹ کی اس واقعے کے بعد سیل کے اندر کہیں زیادہ اضافہ ہو گیا۔ میرے ماں باپ قربان ہوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے نا، آپ نے فرمایا کہ ارحموا من فی الارض یرحمکم فی السماء، تم دنیا والوں کے اوپر رحم کرو، جو آسمانوں والا ہے وہ تمہارے اوپر رحم کرے گا۔ بہت بہت شکریہ۔